अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और सॉरी थोड़ा सा लेट हो गई आज। चलें अब जो है यहाँ हम वर्ड मीनिंग्स थोड़े से देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। जूम अगर छोटा दिख रहा है ना स्क्रीन पे तो अपनी ही स्क्रीन को जूम इन कर लें, ठीक है। खुबजुन ये हमने कल किया था, बस अभी जल्दी से गो थ्रू कर लेते हैं। तो कुछ नए वर्ड्स होंगे जो कल नहीं किए, उनको थोड़ा रिपीट करा दूंगी, ठीक है। खुबजुन रोटी, इसको गौर से देखिए, कल आप लोगों से ना जब क्लास स्टार्ट होगी तो बगैर स्क्रीन शेयर किए पूछूंगी एक एक से इंडिविजुअली, ठीक है। खुबजुन रोटी, जमलुन ऊंट, नुसुकुन कुर्बानी, कमरुन चांद, साबुन दुश्वार, मुतसद्दिकुन सदका करने वाला, लबनुन दूध, फरसुन घोड़ा, फीबुन खुशबू, सहलुन आसान, स्वाइमुन रोजा रखने वाला, क़ानितुन फर्माबरदारी करने वाला। इसका मुझे लग रहा है ना क़ानितुन के और भी होंगे, जैसे नहीं होता एक सुकून सुकून वाला समथिंग लाइक दैट ना, कुछ मुझे लग रहा है इसके एक और कोई मीनिंग आप लोग को पता है तो बताइएगा। कानित का मीनिंग आप लोगों ने कुरान में देखा है कि एग्जैक्टली क्या और होता है? फरहीन की मोनस क्या होगी? किसकी? साइमुन और कानितुन, ये गोलता जो रोजा लगाते जाए, रखने का। कानिततुन साइमतुन, गोलता लगाते ठीक जाए, सही है ना। ठीक। आखिरी वाले हर्फ को जबर देके फिर गोलता लगा। अच्छा भाई, मलिकुन बादशाह, जमा मुलुकुन, फौजुन कामयाबी, लहमुन गोश्त, मलकुन मलाइकतुन फरिश्ता, जमा मलाइकतुन, इस्मुन गुनाह, अजरुन उजरत बदला, वासिउन कुशादा, कलीलुन कम, आदिलुन इंसाफ करने वाला, करीमुन बुजुर्ग सखी, अज़ीमुन शानदार बुजुर्गी वाला, फरीयुन ताजा, फरीयुन ताजा, मुबीनुन वाजे, कलमुन कलम जमा अकलामुन, मुर्रुन तल्ख कड़वा, मुर्रुन तल्ख कड़वा, शफाअतुन शफात सिफारिश, समनुन कीमत, खफीफुन हल्का, हयातुन जिंदगी, तमरुन खजूर, तमरुन खजूर, रुमानुन अनार, रुमानुन अनार, बाबुन दरवाजा जमा अबवाबुन, सईदुन मिट्टी, सईदुन मिट्टी, कसीरुन ज्यादा, हमलुन बोझ, सकीलुन भारी, तय्यबुन अच्छा पाक, तुफाहुन सेब, मालिहुन या मिल्हुन नमकीन, मालिहुन या मिल्हुन नमकीन, नाफियतुन पेशानी, नाफियतुन पेशानी, यौमुन यौमुन दिन, जमा इसकी हो गई अयामुन, अब ये नई लिस्ट आ गई, ठीक है। यौमुन हो गया दिन। अच्छा फिर हिमारुन गधा, इसकी जमा है हुमुरुन, नुमरुकुन ये होता है छोटा तकिया, ठीक है, नुमरुकुन छोटा तकिया, इसकी जमा हो गई नमारिकु, और ये मसाजिदू के वजन पे आ गई ना, इसलिए ये गैर मुनसरिफ हो गई, इसलिए ये तनवीन नहीं ले रही है जमा में आके ना, जमा मुकस्सर में आके। तो नुमरुकुन छोटा तकिया और नमारिकु बहुत सारे छोटे तकिए। मस्कनुन घर ठिकाना, ठीक है, मस्कनुन घर ठिकाना, मसाकिनु इसकी जमा हो गई, अब फिर से अगेन गैर मुनसरिफ। मुस्तनफिरुन, ठीक है, मुस्तनफिरुन भागने वाला, जैसे हम लोग वो कहते हैं ना फफिरु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ भागो, अगर आप लोगों को याद हो तो उससे फिर से अगर याद कर ले ना भागना, तो फिर ये थोड़ा सा याद रह जाता है। मुस्तनफिरुन भागने वाला। मसफऊ सॉरी मसफूफतुन, ठीक है, मसफूफतुन सफ बस्ता लाइन से, ये सफ से याद रख लें, ठीक है। एक और पेज करते हैं। फिअतुन ग्रोह जमात, फिअतुन ग्रोह जमात, अदुव्वुन दुश्मन, अदुव्वुन दुश्मन, जैसे वो कहते हैं ना अदुव्वुन मुबीन, मुबीन यानी खुला, अदुव्वुन दुश्मन तो खुला दुश्मन, इस तरह से उसका तर्जुमा बनता है। मुतहरुन पाकीज़ा, मुतहरुन पाकीज़ा, इससे पहले हमने पाकीज़ा पाक का वाला वर्ड पढ़ा था ना, तो ये बुन, ठीक है, ये भी पाकीज़ा हो गया वो भी। लामिउन चमकदार, लामिउन चमकदार, मुज्तहिदुन मेहनती, कायदुन जालिसुन ये दोनों बैठना के लिए यूज होता है, जैसे खड़े होने के लिए होता है ना कायमुन वाकिफुन, ठीक है, इसी तरह बैठने के लिए भी दो वर्ड्स आ गया, कायदुन जालिसुन बैठा हुआ, ठीक है। आइनुन आंख
اور ہمیں پتہ ہے آئینون چشمہ بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. آنکھ کی جمع اعینن، اور چشمے کی جو جمع ہوتی ہے، جو بہتا ہوا چشمہ ہوتا ہے نا، اسپرنگ کہتے ہیں نا شاید انگلش میں، وہ ہوتا ہے عیون، ٹھیک ہے. ابھی آنکھ کی جمع لیکن آئینن. اچھا، علیمن دردناک، علیمن دردناک، علیمن عین سے علم والا، ٹھیک ہے. حاضر حاضر، منیر روشن، معلم استاذ، قائم کھڑا یا کھڑا ہوا جو بھی، اخن بھائی، اور اس کی جمع ہے اخوتن. ٹھیک ہے. اچھا اب لیسن پر آ جاتے ہیں. ایک چیز ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ، اس میں نہیں ٹائم ہوگا تو انشاءاللہ واٹس ایپ پہ نا، کہ یہ جو فرق ہوتا ہے نا عالمن اور علیمن، یہ ہم لوگ کو پڑھایا تو گیا تھا، لیکن اب وہی بات ہے نا، جو چیزیں ریپیٹ نہیں کرائی جاتی، پریکٹس نہیں کرائی، وہ پھر بندہ بھول جاتا ہے. تو میں بھول گئی تھی، کل ہی میں نے یہ سیکھا ہے. تو عالمن اور علیمن کا فرق، ٹھیک ہے نا، علم والا ہی ہو رہا ہے نا دونوں کا میننگ. تو اب ظاہر ہے عربک تو اس کو الگ سے لے کے چلتا ہے نا پورا، تو وہ میں آپ لوگ کو بتاؤں گی دونوں کا میننگ، تو پھر آ جائے گا مزہ. وہ واٹس ایپ پہ انشاءاللہ ملیں گے. ایکسکیوز می، جی جی جی. یہ اخن کی آپ نے کیا جمع بتائی ہے؟ اخوتن، یہ یاد رکھنی ہے، اس میں ہم لوگ اکثر بھول جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اخوتن نہیں وہ یعنی حمزہ زیر، ٹھیک ہے، خواہ پہ جزم ہے، اور واو زبر اخوا، اور تن گولتا اور دو پیش. تو وہ جو اخوان ہم ہاں ہاں، دو ہیں، اخوان دو ہیں. اس کی دو جمع ہے، اس کی دو جمع ہے. ہاں وہ بھی صحیح ہے، بھی صحیح ہے. ٹھیک ہے. اخوانن بھی ہے اور یہ بھی ہے، اخوتن بھی ہے. ٹھیک ہو. ایکسیلنٹ. جی حسن. المؤمنون کاذبون، ملمؤمنون کاذبین. ایکسیلنٹ، ماشاء اللہ. عبداللہ. المؤمنۃ کاذبۃ، مومنہ جھوٹی ہے. شروع میں ماں لگ گیا. کاذبۃن. ایکسیلنٹ. مل مؤمنۃ کاذبہ. جی سسٹر عالیہ، ہم لوگ یہ کیا کر رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں، بتائیے گا تھوڑا سا. سسٹر عالیہ انمیوٹ کریے گا. میری آواز آ رہی ہے آپ لوگ کو؟ اچھا ٹھیک ہے، کوئی اور کر دے. کون کر سکتا ہے، کون بتا سکتا ہے ایگزیکٹلی یہاں پہ کیا کر رہے ہیں ہم یہ لوگ؟ جی سوری ہو گیا اچھا میرا انمیوٹ جی ہو جی گیا. جی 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 بتائیے جی بتائیے سال. یہ ہم منفی جملہ بنا رہے ہیں، جملہ اسمیہ کو منفی کر رہے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ کیسے ہوتا ہے منفی؟ اس میں ہم ما حجازیہ لگاتے ہیں تو ہمارا یہ جو مبتدا ہو جاتا ہے وہ ماں کا اسم بن جاتا ہے، اور خبر جو ہوتی ہے وہ ماں کی خبر بن جاتی ہے، اور اس میں خبر میں وہ مرفوع سے منصوب بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اور کوئی بات کسی کو ایڈ کرنی ہے، یا کوئی بات کسی کو سمجھ نہ آئی ہو یا یاد نہ آ رہی ہو تو پوچھ لیجیے. عبد الرحمان. المؤمنتان کاذبتان. جی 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 سوری. جی اچھا، جو بھی پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتا نا، وہ پلیز لسنر لکھ دے اپنے نام کے آگے، ٹھیک ہے، تاکہ مجھے کلیئر ہو جائے. رمیسا آپ یہ والا کریے گا. جی. المؤمناتانی کاذباتانی، مل مؤمناتانی کاذبینی. سر نے کیا لکھا ہے پہلے یہ بتائیے. سر نے یہ وہ ہے نا مثنیٰ، تو سر نے کیا لکھا؟ ہاں کاذباتانی. اب کریں. مل مؤمناتانی کاذبینی. گولتا نہیں ہٹانا ہے، کاذبتین. ٹھیک ہے. کاذباتین سے.
मल मुमिनातानी काजिबा तैनी। जी आसिफ। अल मुमिनातु काजिबातुन। जी सफेरा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हो जाएगा मल मुमिनातु काज़िबातुनातिन, तिन काज़िबातिन। शाबाश। पूरा बोले जुमला। मल मुमिनातु काजिबातिन। माशाल्लाह, सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। क्लियर हो गया सर? अच्छा जी, ज़ैदुन सालिहुन, ज़ैद नेक है। मा ज़ैदुन सालिहन, ज़ैद नेक नहीं है। मा ज़ैदुन सालिहन, ज़ैद नेक नहीं है, इस जुमले में जोर है? पहले नहीं है, ठीक है। एक जोर है, एक जोर है कहने वाले का। मैंने कहा कि ज़ैद नेक नहीं है, तो आपने कहा आप कह रहे हो तो ठीक है जी, ठीक। लेकिन मैं चाहता हूं इस मनफी जुमले में जोर पैदा करो। तो मनफी जुमले में जोर पैदा करने का तरीका नोट कर ले। इन्ना और लाम था पॉजिटिव जुमले में जोर पैदा करने का तरीका, सही है ना। ये मनफी जुमले में जोर पैदा करने लगे हैं। मनफी जुमले में जोर पैदा करने के लिए, मनफी जुमले में जोर पैदा करने के लिए क्या कहा मैंने? मनफी जुमले में जोर पैदा करने के लिए मनफी जुमले की खबर, मनफी जुमले की खबर पर, मनफी जुमले में जोर पैदा करने के लिए मनफी जुमले की खबर पर हरफे जर बा दाखिल कर दें। मनफी जुमले में जोर पैदा करने के लिए मनफी जुमले की खबर पर क्या दाखिल कर दें? बा। बा क्या है? हरफे जर। बा हरफे जर दाखिल कर दें। आसिया, ये जो बा हरफे जर है, ये किस हरकत के साथ आ सकता है? बा जेर के साथ। लाजमी है या इसकी चेंज होती है हरकत? नहीं, चेंज हो जाती है वो जुमले के हिसाब से, इशारे के और वो ज़मीर वगैरह के बाकी लोग अग्री हिसाब से करते हैं चेंज बा होती है। हरफे जर की हरकत चेंज होती है? नहीं, इसकी तो नहीं चेंज होती। इसकी नहीं चेंज होती है। इसकी फिक्स है बिल्कुल, ठीक है। बा जेर ही होगा हमेशा हरफे जर, ठीक है। बा हरफे जर लामे क्या जारा करता की है? चेंज होती है। क्या हुआ, क्या हुआ? लामे जारा की चेंज होती है ना। हाँ, लामे जारा की चेंज होती है। करने के लिए मनफी जुमले की खबर पर हरफे जर बा दाखिल कर दें। मनफी जुमले में जोर पैदा करने के लिए मनफी जुमले की खबर पर क्या दाखिल कर दें? बा। बा क्या है? हरफे जर। बा हरफे जर दाखिल कर दें। बा हरफे जर क्या करता है? मजरूर कर देता है। लिहाजा बा सालेहन को क्या कर देगा? सालेहिन कर देगा। जुमला बन गया मा ज़ैदुन बिसालिहिन। मा ज़ैदुन बिसालिहिन। मा ज़ैदुन बिसालिहिन। इस बा का तर्जुमा नहीं करना आपने। बा का तर्जुमा साथ होता है ना, तो मनफी जुमले में बा का तर्जुमा नहीं करना। यह सिर्फ जोर पैदा करने के लिए डाला गया बीच में। अब इस जुमले का तर्जुमा क्या करना है वो सुन ले। इसका तर्जुमा हमने करना है ज़ैद हरगिज नेक नहीं है। ज़ैद बिल्कुल नेक नहीं है। ज़ैद बिल्कुल नेक नहीं है। समझ आ गया? हसन, मनफी जुमले में जोर पैदा करने क्या करेंगे? कहां? किसकी खबर पे? जुमला इस्मिया की। ठीक है, मनफी जुमला इस्मिया की, यानी मां की खबर पर, आसान मां की खबर पर हरफे जर बा दाखिल कर देंगे। ठीक है, हरफे जर क्या करेगा? बा।
مجرور کر دے گا. با کا ترجمہ کریں گے نہیں. ترجمہ پھر منفی جملے کا ہم زور کے ساتھ کریں گے, اور زور کے لیے ہم ہرگز نہیں یا بالکل نہیں استعمال کریں گے. ما زید بصالح, زید بالکل نیک نہیں ہے, زید ہرگز نیک نہیں ہے. اوکے جی. مزید زور پیدا کرنا چاہوں, قسم واللہ ما زید بصالح, ما زید بصالح, زید بالکل نیک نہیں ہے. کلیئر ہو گیا جی. لے جی شروع کرتے ہیں اسماعیل سے. اسماعیل پہلا جملہ ہے مل مومن کاذبا, منفی جملہ ہے, اس میں زور پیدا کرنا ہے. کیا کروں؟ ہمیرا ماں کی خبر با حرف جر لگا دوں جس سے خبر جو ہے وہ مجرور ہو جائے گی. مل مومن بکاذب, مومن ہرگز جھوٹا نہیں ہے. اوکے جی. جی طلحہ, مل مومنانی کاذبینی. جی سسٹر روبینہ. جی اس کو کریے گا, زور پیدا کریں سیکنڈ جملے. مل مومنون کاذبین, نہیں یہ مومنانی لکھا ہے, مومنانی سیکنڈ والا, مل مومنانی والا. مل مومنان کاذبان, یہ والا کرنا ہے مثنیٰ والا. مل مومن, جی جی, مل مومنانی کاذبین, ہاں بالکل مثنیٰ والا. جی جی کاذبان, مل مومنان بکاذبین, ٹھیک ہے. زور پیدا کرنا ہے. مل مومنانی بکاذبینی, کاذبینی چینج ہی نہیں ہوا, بکاذب. ٹھیک ہے نا. پہلے منصوب تھا, اب مجرور ہے. پہچان لیا نا. شروع میں بڑی پریشانی ہوتی تھی, ایک جیسے لفظ ہیں کیسے پہچانیں گے کہ منصوب ہے کہ مجرور ہے. پتہ چل رہا ہے نا, آپ چل رہا ہے نا پتہ, ماشاءاللہ. جی حسن, مل مومنون کاذبین. جی سسٹر عالیہ, باقی تو سب میوٹ کر لیجیے پلیز. سسٹر عالیہ آپ میوٹ کر. جی کون سا والا کرنا ہے؟ مل مومنون کاذبون, مل مومنون بکاذبین. بکاذبین, اب کاذبین مجرور والا ہے. جی ثاقب, مل مومنات بکاذبات, یہاں چینج ہوگا. جی شہباز, مل مومنتانی بکاذبتین. عابد صاحب جی, بکاذباتن, پہلے منصوب تھا اب مجرور ہو گیا. اوکے کلیئر. اب یہ کانسیپٹ قرآن سے ثابت کرتا ہوں جو آپ کو بتایا, یعنی جو میں آپ کو پڑھا رہا ہوں قرآن سے. جی آسیہ, اس کا ترجمہ کریے گا سب سے لاسٹ والے کا, سب سے نیچے والے کا. ما ھذا بشرا, نہیں نہیں, ادھر رائٹ کالم میں, مل مومنات بکاذبات. مل مؤمنات بکاذبات, مومن عورتیں بالکل جھوٹی نہیں ہیں. ثابت کرتا ہوں. اس کے لیے ذرا ایک جملہ مجھے منفی بنا دیں. زہیب ریڈی؟ جملہ ہے ہم مؤمنون, وہ مومن ہیں. ٹھیک ہے, اس کو منفی بنانا ہے. کیا کروں گا؟ خالی منفی, زور نہیں ڈالنا ابھی. شاباش. ما لگاؤں گا شروع میں, اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ خبر جو ہے وہ ما ہم مؤمنین. اوکے جی, منفی بن گیا کہ وہ مومن نہیں ہیں. جی زور ڈالنا ہے اس میں.
माहुम बी मोमिनीना। अब क्या तर्जुमा होगा? वो हरगिज मोमिन नहीं हैं। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया व मिनन नासी मैं यकूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी। लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह और आखिरत पर ईमान लाए। व माहुम बी मोमिनीना, माहुम बी मोमिनीना, वो हरगिज मोमिन नहीं है, वो हरगिज मोमिन नहीं है। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, वो अल्लाह और मोमिनों को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। वमा यखदाऊना इल्ला अनफुसहुम, मगर वो अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। वमा यशुरून, और उन्हें पता नहीं है। तो कुरान से साबित हो गया माहुम बी मोमिनीना। ओके जी, कुरान से एक एग्जांपल मैं आपके सामने और रखता हूं और टॉपिक हमारा खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। माजिद, कल हमने देखा कि सूरह असर की रोशनी में कि ईमान पक्का, कल्बी, नेक अमल, और फिर घर पे नहीं बैठ जाना, दावत देनी है, लोगों तक इस दीन को पहुंचाना है। क्योंकि अब कोई नबी नहीं पैदा होगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, ला नबी आबादी, आपने फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। ऐसे ही ना, क़यामत तक इंसानों तक दीन किसने पहुंचाना है? मैंने और आपने। क्योंकि आप सब ये ड्यूटी लगा के गए हैं। हुज्जतुल विदा पे आप क्या कह गए थे? आपने सबसे इस बात की गवाही ली कि अला हल बल्लगतु, क्या मैंने पहुंचा दिया तुम तक? सबने कहा पहुंचा ही नहीं दिया, बल्कि पहुंचाने का हक अदा कर दिया। फिर आपने आसमान की तरफ देखा और कहा अल्लाहुम्मा अशहद, ए अल्लाह तू गवाह है ना। ये गवाही दे रहे हैं कि मैंने इन तक तेरा दीन पहुंचा दिया। फिर आपने फरमाया कि अब जो यहां पर मौजूद हैं उनकी जिम्मेदारी है कि जो यहां पर मौजूद नहीं है उन तक इस दीन को पहुंचाएं। ओके, तो अब ये जिम्मेदारी किसके कंधों पर आ गई है? हमारे कंधों पर आ गई है। तो हमने दीन दूसरों तक पहुंचाना है। ओके जी, अच्छा, अब दीन पहुंचाना है, दीन बताना है, स्टार्ट तो मुसलमानों से ही करेंगे ना, क्योंकि जो मुसलमानों के पास दीन हम देख रहे हैं वो वाला दीन नहीं है जो अल्लाह के रसूल हम पहुंचा के गए थे। तो अपना ही दीन बनाया हुआ है इन्होंने। बहुत सारी चीजें आपको नजर आ रही हैं, ठीक है ना। तो जब आप बात करेंगे, स्टार्ट अपनों से लेंगे ना, अपनों से स्टार्ट लेंगे, आपको बातें सुनने को मिलेंगी और उस पर आप सब्र करेंगे, बर्दाश्त करेंगे उन बातों को, और अपने काम में जमे रहेंगे, डटे रहेंगे, ठीक है। तो ये सूरह असर से हमारे सामने सबक आया ना। और सबसे पहली अपोजिशन पता है कौन होगी आपकी? घर वाले। सबसे पहली अपोजिशन घर। आपके वालिद, दिमाग ठीक है तेरा? तुम्हें अपने फ्यूचर का ख्याल ही नहीं है। दीन, कहां जा रहे हो? वालिद रोकेंगे आप। बहुत सारे स्टूडेंट मिलते हैं, कहते हैं सर अबू दाढ़ी नहीं रखने देते। कहते हैं दाढ़ी की उम्र नहीं हैगी तेरी। मुझसे पूछते हैं दाढ़ी की उम्र क्या होती है? दाढ़ी कब रखनी चाहिए? बाप रोकता है, पुत्र जो उम्र नहीं तेरी दाढ़ी रखने दी, जो तुम वेला हो जाएगा ना, वेला, ठीक है। हमारा कॉन्सेप्ट यही है ना जी, दुनिया खूब एंजॉय करो, उसके बाद एंड पे जाके एक हज कराओ, फिर दाढ़ी रख लो आगे। बेटी घर में अगर शरई पर्दा करना चाहे तो मां आड़े आएगी। दिमाग ठीक है तुम्हारा? रिश्ता कौन करेगा तुम्हारे से? रिश्ते नहीं आएंगे। तो पहली अपोजिशन घर, इल्ला माशाल्लाह। ये भी जरूरी है कहना, वरना लोग एतराज करते हैं जी सब घर वाले ऐसे नहीं होते, लेकिन बात अक्सरियत के हवाले से की जाती है। तो फर्स्ट अपोजिशन घर, सेकंड अपोजिशन आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, ठीक है। क्या दीन पढ़ रहा, ठीक है। दीन दुनिया भी नाल होनी चाहिए, है ना। दुनिया
انہیں بتائیں جی دنیا. آپ کہیں کہ نہیں میں نے کزنز جو فیمیل کزنز ہیں میں نے نہیں ان کے ساتھ نئی دین لے کے آ گیا. ٹھیک ہے, آپ کو اپوزیشن بات باہر والے تو بات کی بات ہے, پہلے تو آپ ساری زندگی میرا خیال ہے گھر والوں سے لڑتے رہے ہیں, اسی میں گزر جائے گی آپ کی زندگی. اگر خاوند کو اللہ نے ہدایت دی تو بیوی سب سے بڑی رکاوٹ, بیوی کو ہدایت دی تو خاوند سب سے بڑی رکاوٹ. ٹھیک ہے, اب کیا کریں؟ صحیح, اب کیا کریں؟ اور آپ کو بعض اوقات ایسے جملے سننے کو ملیں گے کہ آپ کو کہا جائے گا پاگل ہو گیا, یہ پاگل ہو گیا, کیونکہ دین کی جو بات کرتا ہے نا اسے یہ کہا جاتا ہے پاگل ہو گیا. قال اللہ تعالی فی سورۃ القلم نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصر ویبصرون بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ. صدق اللہ العظیم. سورہ قلم کی ابتدائی آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں اور آپ کو سمجھ آئیں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت شروع کی تو آپ کو کیسے کیسے جملے سننے کو ملے. جب آپ دین کی بات کرتے ہیں اور لوگوں کو صحیح دین بتانے کی کوشش کرتے ہیں تو ایک جملہ آپ کو اپنے گھر والوں کی طرف سے, اپنی فیملی رشتہ داروں کی طرف سے, اپنے دوستوں کی طرف سے یہی سننے کو ملتا ہے کہ تم پاگل ہو گئے, تمہارا دماغ خراب ہو گیا. کوئی اور زیادہ بات کرتا ہے تو کہتا ہے تمہارے اوپر سایہ ہو گیا جنوں کا. تم پاگل ہو, اس کے لیے عربی زبان میں جملہ استعمال کیا جاتا ہے انتا مجنون. تم پاگل ہو, انتا مجنون, تم پاگل ہو. اب آپ ظاہر بات ہے جتنا مرضی بڑا دل کر لیں, آپ اچھے والے سینسیبل انسان ہیں, آپ کو دوسرا کہہ دے پاگل ہے تو ظاہر بات ہے اثر تو ہوگا. یعنی ہم جھوٹ بولتے ہیں نا, ہم جھوٹ بولتے ہیں اور ہمیں کوئی جھوٹا کہتے تو ہمیں غصہ آتا ہے, حالانکہ ہم جھوٹ بولتے ہیں. اور ہم پاگل نہیں ہیں اور ہمیں کوئی پاگل کہہ دے تو غصہ زیادہ ہی آئے گا نا. تو آپ کو کوئی کہتا ہے تم پاگل ہو, انتا مجنون, تو ظاہر بات ہے آپ جتنا مرضی درس سن کے جائیں, آپ سینسٹیو ہیں تو اثر ہوگا ضرور. اب جب اثر ہوگا تو ظاہر بات ہے آپ کا مورائل جو ہے وہ لو ہو جاتا ہے, ڈاؤن ہو جاتا ہے, اور پھر آپ کو اب چاہیے ہوتا ہے کوئی حوصلہ. اور حوصلہ اب کون دے گا آپ کو؟ حوصلہ جنہوں نے دینا تھا وہی یہی باتیں کر رہے ہیں, مشکل ہو گیا نا. اگر آپ کا دوست, آپ کے پیرنٹس واقعی آپ اس بات کو سمجھ لیں اور وہ بھی دین کو سمجھنے والے انسان ہیں تو وہ اس جملے کو منفی بنائیں گے اور کیا کہیں گے؟ ما انتا مجنون. تھوڑی سی تسلی ہوگی آپ کی کہ ہاں یار مجھے کہہ رہے ہیں کہ تم پاگل نہیں ہو, لیکن زیادہ تسلی آپ کو ہوگی جب اس میں زور بھی پیدا کیا جائے گا. ما انتا بی مجنون, تم ہرگز پاگل نہیں. اور مزید تسلی ہوگی جب وہ قسم کھا کے کہہ دیں گے کہ واللہ ما انتا بی مجنون, تم اللہ کی قسم تم واقعی مجنون نہیں. تو میں اور آپ اس جملے کو سن کے اتنا محسوس کر سکتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سینسٹیو انسان دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. اور آپ کو بھی ایسے جملے سننے کو ملتے تھے. آپ کو تسلی کون دے؟ بیوی فوت ہو گئی ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, شروع کے دور کی بات اگر ہم کریں تو چچا وہ بھی فوت ہو گئے ہیں. اب آپ کو کون تسلی دے گا؟ آپ کو تسلی دینے کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلایا تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر قسم کھا کے یہ جملہ کہہ کے تسلی دی کہ نون والقلم, قسم ہے قلم کی,
कलम की कसम क्यों खाई? कि ये बकवास जो भी कर रहे हैं ना, ये इनकी लिखी जा रही है। कलम इस बात पे गवाह है। वमा यस्तुरून, ठीक, मानता भी नेमति रब्बी का बे मजनून। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने रब की नेमत से, अपने रब के फजल से हरगिज मजनून नहीं। इन्ना लकला अजरन गैर ममनून, आपके लिए तो ऐसा अजर है जो एंडलेस है, कभी ना खत्म होने वाला अजर है। व इन्नका लअला खुलुकिन अजीम, ये जुमला आप एनालाइज बड़ी आसानी से कर सकते हैं। हमने इन्ना वाला किया है ना, तो जरा थोड़ा सा गौर करें। इन्ना का लअला खुलुकिन अजीमिन। हाँ जी, इन्ना आ गया। इन्ना के साथ का लगा हुआ है, मंसूब ज़मीर, कल पढ़ी थी ना मंसूब ज़मीर। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, या और ना, यानी इन्ना हु, इन्ना हुमा, इन्ना हुम, इन्ना हा, इन्ना हुमा, इन्ना हुन्ना, इन्ना का, इन्ना कुमा, इन्ना कुम, इन्ना की, इन्ना कुमा, इन्ना कुन्ना, इन्नी या इन्ननी, इन्ना ना या इन्ना। तो इन्ना का, बेशक आप, लाम भी लगा हुआ है। लअला खुलुकिन अजीम, आप तो अजीम अखलाक पर फाइज हैं, ठीक है ना। यानी अखलाक के एतबार से आपका क्या मकाम है, अल्लाह ताला कसम खा के कह रहा है। फसतुबसिरू, अनकरीब आप भी देख लेंगे, व युबसिरून, और ये भी देख लेंगे, बिअय्युकुमुल मफ्तून, पागल है कौन, लग पता जाएगा। अभी तो ये बातें कर रहे हैं ना, इन्हें करने दें, इनकी बातें नोट की जा रही हैं, अनकरीब पता चल जाएगा पागल कौन है। तो इन्ना कला आला खुलुकिन अजीम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के हवाले से बात की जा रही है कि आप आला अखलाक पर, अजीम अखलाक पर फाइज। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के हवाले से आपको बेशुमार वाकयात मिलते हैं ना, बहुत सारे आपने पढ़े हैं। कुछ वाकयात फिर जब से ये रिसर्च वाला सिलसिला आया है, कुछ ने कहा जी नहीं ये वाकया मौजूद नहीं है। मसलन जैसे कहा जाता है वो औरत कूड़ा फेंकती थी आप पर, बाल हमने तो इस्लामियात में ये वाकया बड़ा पड़ा, ठीक है, तो आप उफ नहीं करते थे, हत्ता कि एक मरतबा नहीं कूड़ा फेंका तो आपने पता किया, पता चला बीमार है तो आपने उसकी आदत की। फिर इसके अलावा बहुत सारे वाकयात, उसने कहा जी मैं आता हूं भी, तो आप वहीं खड़े के खड़े रह गए, ठीक है ना। इस तरह के वाकयात आपने सुने। अखलाक आपके, आपने कभी किसी को गाली नहीं दी, बद्दू ने आके मस्जिद में पेशाब कर दिया, साहबा उसे मारने के लिए दौड़े तो आपने उन्हें भी रोका कि नहीं, उसे प्यार से समझाया कि ये मस्जिदें नमाज के लिए होती हैं, इन चीज़ों के लिए नहीं है। मतलब ये सारी मिसालें और बेशुमार मिसालें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की आपको मिलेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, चलिए मेरे ख्याल से तो सबके आंख में आंसू आ गए होंगे एक्सप्लेनेशन सुन के, इतना प्यारा समझाया सर ने। चलिए फिर इंशाल्लाह कल यहाँ से वीडियो कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। ओके, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।